वजाहत साहब 4 फिल्में बना चुके हैं, यासिर बना चुके हैं। ये सिर्फ इसलिए बना रहे हैं कि ये इनका शौक़ है, इनका पैशन है, और एक छोटे बिजनेसमैन, हम कोई बहुत बड़े बिजनेसमैन नहीं हैं। तो हम ये चाहते हैं, हम फेडरल गवर्नमेंट से ये चाहते हैं कि हमें महफूज किया जाए। जैसे कि पहले भी आप सबने कहा कि भाई हम फॉरेन फिल्म्स के खिलाफ नहीं हैं, बिल्कुल चाहते हैं वो आए। मैं खुद फैन हूं मार्वल्स का, मैं खुद देखने जाऊंगा, अपने बच्चों के साथ देखने जाऊंगा। मगर हमने भी कुछ फिल्में बनाई हैं और अल्लाह के फजलो करम से वो फिल्में सब चल रही हैं, और आप सबने लिखा उनके बारों में, आप सबने जाके देखी भी हैं वो फिल्में, और आप लोगों ने खूब तालियां भी बजाई हैं उसके हवाले से। तो हम ये सिर्फ चाहते हैं, और ना कि वो बिजनेस अगर बुरा कर रही होती तो हम कहते हैं कि यार ठीक है यार, आपका कोई जस्टिफिकेशन है, आप एग्जिबिटर हैं, आपको नुकसान हो रहा है। आप एक फॉरेन फिल्म से ऑलरेडी एडवांस बुकिंग कर चुके हैं, आप ऑलरेडी एक पैसा आपके पास आ चुका है, तो ये पैसा तो हम भी आपको कमा के दे रहे थे। तो वो अगर बाद में भी लगती तो मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि उतना ही रश होता जितना आज जो हो रहा है। और जो फिगर्स थे कल और परसों में आपको पता लग गया है कि वो हाफ हो गया है। हमारी गुजारिश ये है कि प्लीज ये हमें रिलैक्सेशन दिया जाए, जो हमने ये दरख्वास्त की थी। और कितना मांगा था हमने? हफ्ता मांगा था, हम तो कोई ये भी नहीं कह रहे थे कि अभी बहुत ज्यादा आगे बढ़ा दीजिए। तो प्लीज प्लीज हम सिर्फ ये चाहते हैं कि जो हमने आपसे गुजारिश की थी, फेडरल मैं, शतीश साहब, बदर साहब, आप मसरूफ थे, आप नहीं आ सके थे, मगर हम सब लोग गए थे ना, ऑफकोर्स इनके कंसेंट के साथ गए थे। और हमने जाके ऑफिशियली जाके हम मिलकर भी आए हैं कैपिटल में, और हमें बताया भी गया था, और यकीनन उन्होंने भी बड़ी हमारी मदद की। मगर ऑल ऑफ अ सडन ये एक जो कल जो फिल्म लग गई 3 बजे, उससे हमें क्या नुकसान हो रहा है आपको अंदाजा नहीं है। मतलब मुझे तो ऐसा लगता है कि मैं अगली दफा अगर फिल्म बनाऊंगा तो मैं सोचूंगा, आप कैसे कह सकते हैं कि हमारा सिनेमा कैसे बड़ा होगा? वो इसी तरीके से बड़ा होगा कि अगर आप हमें सपोर्ट करेंगे। और जब तक ये नहीं होगा, आप कैसे कहेंगे कि यार हम क्यों ईद में फिल्म लगाते हैं, हम क्यों 5 फिल्में ईद में लेकर आए हैं? क्योंकि हमें पता है कि हम कमा नहीं सकते। हमें आम वक्त पे अगर फिल्म कैसे कॉन्फिडेंस दिलवाना इनका काम है, हुकूमत की जिम्मेदारी है कि हमारे तहफ़्फ़ुज़ात को उसको बिल्कुल महफूज किया जाए। और ये बगैर ये अपील किए मेरे ख्याल में ये बात पहुंच नहीं रही। हम हुकूमत पाकिस्तान से भी बात करते हैं, और हम अपनी पाक अफवाज से भी कहते हैं कि जी हमारी जो रिजर्वेशंस हैं इनको देखा जाए। हम बहुत मजबूर होकर इधर बैठे हुए हैं सब। हम सब अपनी प्रमोशंस पे गए हुए थे, ये दुबई गए थे, अपनी प्रमोशन छोड़कर आए हैं। मैं लाहौर की अपनी प्रमोशन छोड़कर आया हूं, यासिर अपनी प्रमोशन छोड़कर आए हैं, सिर्फ इसलिए बैठे हुए। और ये वक्त, इस वक्त हमें सिनेमाज में जाने का था, ये वक्त हमें और प्रमोट करने का था, ना कि यहां बैठ के हम आपके साथ ये अपनी दुख भरे रोए। बहुत बहुत शुक्रिया। निदा कुछ कहना चाहते थे? निदा के बाद तुम। मैं भी ये बात रिपीट करूंगी कि हमारे पीछे किसी सेठ साहब का हाथ नहीं है। हम लोगों ने बहुत मेहनत से पैसे जमा किए हैं और हम पैशनेट हैं फिल्में बनाने के लिए। इसलिए ये हमारी 4थी फिल्म है जो हमने प्रोड्यूस की है, और यही सोच के की है कि हमें ब्रेक इवन भी मिल जाए, सो हम उसको दोबारा से इन्वेस्ट करेंगे और फिल्म बनाएंगे। सो हमारी चाह बहुत बड़ी नहीं है, पर हमें आवाम से तो सपोर्ट मिली, लेकिन यहाँ हम बिल्कुल घबरा गए देखकर कि हमें सिनेमा की तरफ से और गवर्नमेंट की तरफ से सपोर्ट नहीं मिली। इतनी सी इल्तिजा तो थी कि बस वो फिल्म जिसके हम खुद भी फ़ैन हैं, मार्वल मूवीज़ की, मैं खुद बच्चों के साथ अगर 5 दिन बाद लगती तो क्या मैं देखने नहीं जाती? मैं खुद बच्चों के साथ देखने जाती, एडवांस बुकिंग कराती। हम उनके खिलाफ नहीं हैं, हम सिर्फ अपना इतना सा हक मांग रहे हैं कि अगर हम पैशनेट हैं, हम अपनी जमा पूंजी, हम सारी ज़िंदगी ज़रा ज़रा कमा के जो है वो गैदर करते हैं, और हमने इन्वेस्ट किया है फिल्म में और फिल्म बनाई है, बाकायदा वो शोज सोल्ड आउट भी हो रहे हैं, आप देख सकते हैं, रश भी है,
چاہے وہ عدنان کی فلم ہو, وجاہت کی ہو, ہماری فلم ہو, یا حسن ضیاء کی فلم ہو, جمیل بیگ کی فلم ہو, وہ سب کما رہی ہیں فلمیں. ایسا نہیں ہے کہ سنیماز خالی ہیں. اور 2 سال بعد, کرونا کے 2 سال بعد ہم نے یہ سٹیپ لیا ہے کہ بھئی ہم عید پر فلم لے کر آئے ہیں, ہم نے یہ رسک لیا ہے. سو ہمیں تحفے میں یہ مل رہا ہے کہ ہم سے تھوڑا وعدہ کیا گیا کہ ہم 5 دن, صرف 5 دن کی تو بات تھی کہ ہم ڈیلے کر دیں گے. کل بہت سارے سنگل اسکرین سنیما سے ہمارے شوز اتار دیے گئے. تو کہاں سے دیکھیں, لوگ ہمیں فون کر رہے ہیں کہ ہم چکر کے یا ہم دم مستم کی فلم یا گھبرانا نہیں ہے یا پردے میں رہنے دو کے ٹکٹس لینے گئے تو وہاں ہے ہی نہیں فلمیں. سنگل اسکرین پہ صرف فورن فلم لگی ہوئی, جس سے ہمیں کوئی اختلاف نہیں ہے, ہم اس کے خلاف نہیں ہیں. فورن موویز لگنی چاہیے سنیما میں تاکہ فٹ فال بڑھے, ایک ہیبٹ جو ٹوٹ گئی ہے وہ ڈیولپ ہو. ہماری صرف یہ التجا ہے کہ ہمیں میدان تو دیا جائے کھیلنے کے لیے. اور معذرت کا ساتھ, یہ جو ہم نے فلمیں بنائی ہیں یہ کل نہیں بنائی ہے, یہ جو کووڈ شروع نہیں ہوا تھا جب سے ہم بنانا شروع کریں تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ جو ہمارا جو یہ پیسے رک گئے تھے, یہ ہم کہیں اور انویسٹ کرتے تو شاید مل بھی جاتے. تو یہ 2-2.5 سال یہ پیسے ہمارے پاس, اس کا کوئی انویسٹمنٹ آگے نہیں تھی. اب ایک چھوٹا سا موقع آیا ہے آگے کچھ بنانے کا, تو وہ بھی سلسلہ آگے نہیں بڑھے گا تو یہ سلسلہ کیسے آگے بڑھے گا پھر؟ میں اس بھی کہوں گا کہ جب کووڈ آنے سے پہلے میری 3 دن 4 دن شوٹ ہوئی تھی تو لاک ڈاؤن لگ گیا, سب کچھ بند ہو گیا. ایک دل میں خیال آیا کہ یار ابھی 3-4 دن کی انویسٹمنٹ ہے, یہ کووڈ کتنا لمبا چلے گا, یہ سب کچھ سلسلہ کتنا چلے گا. تو ایک دل نے کہا کہ یار یہ 3 دن کا 4 دن کا لاس برداشت کرتے ہیں, فلم نہیں بناتے. لیکن پھر ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ یار ہم نہیں بنائیں گے تو پھر انڈسٹری آگے کیسے جائے گی. اور الحمدللہ پہلے 3 فلموں نے بزنس کیا ہے تو چوتھی بھی کرے گی. تو ہم نے یہی سوچ کے بنایا کہ چلیں ہمارا ملک ہے, ہماری فلمیں ہیں, اور میں ہوں یا وجاہت ہے, چلے دان اور یہ تو فرسٹ ٹائم آئے, لیکن ہم نے ماشاءاللہ سنیماز کو بھی کما کے دیا ہے, ہم نے ریونیو جنریٹ کیا ہماری موویز نے, اور آگے بھی کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو کہنے کا صرف مقصد یہ ہے کہ آپ ہمیں سپورٹ کریں. ہم آپ کے سنیما میں آنے کے لیے لوگوں کو ہم در جاتے ہیں, ہم مالز جا رہے ہیں, ہم پروموشن کے لیے دن رات ہم نے صرف ایک اس لیے کیا ہوا ہے کہ لوگ جو 2 سال 2.5 سال سے سنیماز میں نہیں آئے وہ خدا رہا آپ سنیماز میں آئیں اور ہماری موویز دیکھیں. اس کا مطلب ہم اور آپ ایک ہی ہے نا, میں سنیماز کی بات کر رہا ہوں. آپ ہمیں سپورٹ کریں, ہم آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں, ہماری ایفرٹ آپ سب کو نظر آ رہی ہے. آپ یقین مانیں یہ آخری کے جو 15 دن گزرے ہیں رمضان سے لے کے, ہم 3-3 4-4 گھنٹے سوتے تھے. ہمیں یہاں بھاگنا ہے, ادھر بھاگنا ہے, صرف اس لیے کہ ہم موویز کو پروموٹ کر سکیں, لوگ سنیماز کی طرف آئیں. 2.5 سال 3 سال تک مووی لگی نہیں ہے سنیما میں. تو ہم جب آپ کے لیے اتنا کر رہے ہیں تو پھر آپ کہاں کھڑے ہوئے ہیں؟ آپ کو ہماری محنت, آپ کو ہماری مشقت نظر نہیں آ رہی ہے؟ فلم اسکرپٹ چھوڑ دیں, فلم کا شوٹ چھوڑ دیں, فلم کی پوسٹ چھوڑ دیں, آپ آخری کی 15 دن کی محنت دیکھیں ہماری. ہم نے دن رات ایک کر دیا یار, صرف اس لیے کہ ہم لوگوں کو سنیما میں لے کر آئیں, اور اینڈ میں آپ ہمیں یہ رزلٹ دے رہے ہیں کہ آپ ہمارے لگے. کل میرے پاس کال آئی کہ 5:30 بجے کا 4 دن پہلے ٹکٹ شو ہم نے بک کیا ہوا تھا, یہاں پر کہہ رہے ہیں ہم نے وہ اتار کے دوسری فلم لگا دی, آپ یہ دیکھ لیں آ کے. فوراً فلم لگا دی ہم نے. وہ کہہ رہے ہیں تو پیسے واپس لے جائیں, یہ فلم دیکھیں. تو پھر کہاں سے آیا, پھر ہم کیوں بنائیں فلم؟ پھر بہتر نہیں ہم ڈرامے بنائیں, بہتر نہیں ہے کہ ہم ایکٹنگ کریں. ہم تو شوق کے لیے بنا رہے ہیں نا فلم, اپنے ملک کے لیے بنا رہے ہیں, اور سارا جتنا ریونیو جنریٹ ہوگا وہ اسی ملک میں آنا ہے نا. اور ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ وہ فلم نہ لگیں, وہ لگیں, 1 ہفتہ دے دیں. چلیں آپ 1 ہفتہ نہیں دینا چاہتے نہ دیں, کم سے کم آپ شوز کا تو کچھ انصاف کر دیں. آپ ہمارے شوز اتار کے آپ نے صرف دوسری فلم لگا دی, آگے انگلش فلم لگا دیا آپ نے. تو میں اب جذباتی ہو جاتا ہوں کیونکہ مجھے پتا ہے کہ یہ اس فلم کا پروڈیوسر ہم دونوں ہیں, لیکن میں اس کا ڈائریکٹر بھی ہوں. اس کے اسکرپٹ سے لے کے, اس کے شوٹ سے لے کے, کہاں کس طرح شوٹ ہم کرتے ہیں یہ ہمیں اندازہ ہے. ہمارا مقابلہ ڈائریکٹ کیا رہتا ہے انڈین موویز سے یا فورن موویز سے. سر ہم اتنے بڑے نہیں ہیں ابھی 2% آبادی ہے جو فلم دیکھنے آتی ہے سنیما میں. ہم اتنے بڑے نہیں ہیں ابھی, ہمیں بڑے ہونے کا ٹائم تو دیں. سر آپ لوگ کو یہ یاد ہوگا جب پرائیویٹ چینلز آئے تھے تو آپ کا پاکستانی عوام تک یہ اسٹار پلس, سونی, یہ جو انڈین چینلز ہیں وہاں لگ گئے تھے, لیکن ہم لوگوں نے ہی لے کر آئے نا واپس. آج جیو اپنے پاؤں پہ کھڑا ہوا ہے الحمدللہ, ہم ٹی وی کھڑا ہوا ہے, آپ کا ARY کھڑا ہوا ہے, صرف اس لیے
کہ ہم نے محنت کی, ہمیں پتا تھا کہ ہمارا ڈرامہ نمبر 1 ہے اور ہم نے کیا نمبر 1 اس کو, تو کیا ہم فلم نمبر 1 نہیں کر سکتے؟ ہمیں ٹائم تو دے کم از کم آپ. اور دوسرا آپشن یہ ہے کہ ہم فلم بنا کر چھوڑ دیں, ہم ڈرامے کرتے رہیں, ایکٹنگ کرتے رہیں, ٹھیک ہے, نہیں ہو رہا, آپ ہمیں سپورٹ نہیں کر رہے, ٹھیک ہے, ہمیں بچے پالنے ہیں, گھر چلانا ہے اپنا, ہم وہ کرتے رہتے ہیں, ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے. جی جی جی, السلام علیکم. شکریہ آپ لوگوں کے آنے کا. جو ہماری فلمیں چل رہی ہیں, جس طرح بدر نے کہا, میں آپ لوگوں کا بہت بڑا ہاتھ ہے, کیونکہ جس طرح آپ لوگوں نے پروموٹ کی ہم سب کی فلمز, اسی وجہ سے ہاؤس فل جا رہے ہیں سب موویز کے. تو یہ ہوتا ہے پارٹنرشپ کا ایک اسپرٹ جس میں ہم پاکستانی سنیما کو آگے لے کے جاتے ہیں. ساری انڈسٹریز ریگولیٹڈ ہیں, گاڑیاں, آٹو موبائل انڈسٹری ہے, یہاں تک کہ ٹی وی چینلز پہ بھی ایک رول ہے کہ اتنا % سے اوپر فارن کانٹینٹ نہیں چل سکتا. سب چیزوں کو پروٹیکٹ کرنے پہ آتے ہیں. جب سنیما کی بات ہوتی ہے تو ایسا بھی رول ان پلیس ہے, لا ہے, جو بدر نے بتایا, لیکن پریکٹس نہیں ہو رہی. میں آپ کو نمبرز بتاؤں, 453 شوز تھے کل ٹوٹل ملا کے, اس میں سے 220 وچ از 48.5%, آلموسٹ 50% شوز جو ہیں وہ, لیکن اس میں اسلام آباد نہیں شامل. اچھا, اور اگر کمپیئر کریں تو جو ہماری موویز ہیں وہ 12%, 9%, 8% پہ شیئرنگ ہے. تو ایک انگلش مووی کے اگینسٹ جو کہ 49-50% سے اوپر لے کے جا رہی ہے اسلام آباد, آپ دیکھیں, اور ہماری فلموں کو بالکل ہی لو. ایک شو ہے دن میں, 2 شو ہیں, جس طرح ندا نے بتایا. جو پری سولڈ ٹکٹس ہیں وہ لینے لوگ جا رہے ہیں کہ یہ ہماری مووی دیکھیں, تو وہ کہتے ہیں یا آپ ریفنڈ لے لیں اور یا آپ ڈاکٹر اسٹرینج دیکھ لیں. تو ہماری فلموں کے ساتھ ایسا کیا جا رہا ہے. تو آل وی آر سیئنگ از کہ جو ایک فری گراؤنڈ ہوتا ہے, فیئر پریکٹس ہوتی ہے, وہ کریں. کوئی فلم بین نہ کریں, کچھ نہ کریں, اس کو ریگولیٹ کریں, اس کو صحیح شیئر ملے. دوسرا میں کہنا چاہ رہا تھا کہ کچھ سینما اونرز ہیں اور ہمارے دوست ہی ہیں, ہمارے سب ساتھ مل کے کام کرتے ہیں. ذرا فاروق صاحب آئے ہوئے ہیں, یہاں کپری والے, انہوں نے ڈیسیجن لیا, اسٹینڈ لیا کہ میں پرائم ٹائم پہ نہیں دوں گا شو. یہ ہوتا ہے سالیڈیرٹی وتھ پاکستانی سنیما. انہوں نے اپنا فائدہ نقصان نہیں دیکھا, آلدو پاکستانی بھی فل جا رہی ہیں, لیکن اگر 10 سیٹیں بھی کم جاتی ہیں کسی شو پہ, تو مطلب ہے یہ بات, یہی جذبہ ہونا چاہیے کہ میں پہلے اپنے پروڈکٹ کو پروموٹ کروں, اس کے بعد سیکنڈ پرائیورٹی پہ ہم آگے لے کے جائیں. تو یہی تھا, باقی ساری باتیں تو ہو چکی ہیں یہاں پر. یہی آپ لوگ سے درخواست کروں, جس طرح آپ نے پروموشنز میں ہمیں سپورٹ کیا ہے, اسی طرح اس کے بارے میں لکھیں, پریشر بلڈ کریں. ہماری ریکویسٹ یہی ہے کہ ہم منسٹری سے ملیں, اور میں شازیہ کے بعد بریفلی اینڈ میں شیخ صاحب کی طرف جاؤں گا کہ ہماری اپیل کیا ہے اصل میں. میں بھی بس یہی کہوں, جو وجات نے کہا ہے کہ آپ لوگوں کی وجہ سے لوگ سنیما آئے ہیں, کیونکہ ہم جب پروموٹ کر رہے تھے آپ نے ہمیں پروموٹ کیا اور ہماری فلمز کو پروموٹ کیا. تو اس کاز میں بھی پلیز ہمیں سب کی سپورٹ کی ضرورت ہے. یہ پاکستان کے بارے میں, پاکستان کے سنیما کے لیے, ایز ایوری ون سیڈ کہ لائف سیونگز لگا کے ہم محنت کر کے ایک چیز بنا کے انٹرٹینمنٹ لے کر آ رہے ہیں لوگوں کے لیے. اور اس میں ظاہری بات ہے کہ ہمارے جو ہے جو پیپل ہیں وہ کریٹنگ جابس فار دوز پیپل جن کو ضرورت ہے. اسپاٹ بوائز ہیں, کیمرہ مین ہیں, اور بھی بہت سارے لوگ ہوتے ہیں سیٹ کے اوپر. تو بس آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے اس کاز کے لیے بھی, جس طرح فلمس کو کیا ہے, پلیز اس کو بھی. ایک لاسٹ پوائنٹ میں بھول گیا کہ اگر ڈاکٹر اسٹرینج 4 دن یا 7 دن بعد بھی لگتی تو بھی اتنا ہی پروفٹ کماتی, کیونکہ یہاں سے دبئی تو کوئی نہیں جائے گا دیکھنے کے لیے. تو اس کا کوئی نقصان نہیں ہوا اس مووی کا. ہم سب کا اتنا نقصان ہوا ہے کہ شاید ہم میں سے کوئی اگلے سال فلم نہ بنا سکے, پھر کیا لگائیں گے. اس کے بعد ڈاکٹر اسٹرینج 365 دن تو نہیں چل سکتی, تو ہماری فلموں سے ہی سنیما چلتا ہے. اور اگر ہم 4 نہیں بنائیں گے, 5 نہیں بنائیں گے جن کی آئی ہے, تو رہی کتنی جائیں گی پھر فلمس. میں شیخ صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز کلوزنگ ریمارکس بھی, اور جو ہمارا ایک ریکویسٹ ہے, اپیل ہے, اس کے بارے میں کچھ بتائیے. نہیں, اس سے پہلے کہ شیخ صاحب بات کریں, میں ابھی بقرعید میں اور فورن فلمز آنے والی ہیں, تو پھر کیا, اگر ہم ابھی نہیں روکیں گے تو یہ سلسلہ آگے چلتا رہے گا. اس کو رکنا چاہیے. آپ سب کا بہت شکریہ, جتنا سپورٹ آپ نے ہمیں پروموشن میں کیا ہے, اس میں بھی آپ ہمارا ساتھ دیجیے. اور جتنا ہم یہ پریشر بلڈ کریں گے اور جتنا ہم یہ جا کے بتائیں گے لوگوں کو, اتنا زیادہ فائدہ ہوگا ہمیں, اس انڈسٹری کو, پاکستان کو. بہت بہت شکریہ. شیخ صاحب. جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا خیال ہے کہ ساری باتیں تو کہہ دی ہیں سب نے. میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا پرائم منسٹر صاحب سے کہ اس میں فوری طور پر آپ ایکشن لیں اور ہماری پاکستان فلم انڈسٹری کو بچائیں. آج ہی ایکشن لیں. آپ مریم اورنگزیب کو بلائیں, ان سے پوچھیں ڈیٹیل, اور آپ اس پہ ایکشن لیں. یہ آج تک انڈسٹری میں نہیں ہوا کہ 3 دن پاکستانی فلمیں لگنے کے بعد ان کو, آج کپری سنیما فورن فلمز کی وجہ سے ابھی تک کھڑا ہوا ہے. تو وہ اگر یہ ڈیسیشن لے سکتے ہیں تو باقی جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں, جن کی ایگزیبٹرز ہیں,
وہ یہ کیوں نہیں کر سکتے؟ فار دا سیک آف دس انڈسٹری, ٹو سیو دس انڈسٹری, دے ہیو ٹو ٹیک اینی ایکشن فار دس انڈسٹری. یہ شیخ صاحب بہت شکریہ. اس کا پریکٹیکل کنکلوژن جاوید شیخ صاحب نے بہت اچھا کیا ہے کہ اس کا کوئی رزلٹ ہونا چاہیے نا. آپ لوگ ماشاءاللہ تشریف لائے ہیں. ہم لوگ, میں کراچی جا رہا تھا, سوری اسلام آباد جا رہا تھا, میں نے فلائٹ کینسل کرائی, سب لوگ آئے ہیں. تو اس کا کچھ بینیفٹ ہونا چاہیے, اس کا کوئی رزلٹ ہونا چاہیے. اور ایک بات جو شاید آپ کے نالج میں ہو, اور میرا خیال ہے شاید ہمارے کسی کولیگ نے کور نہیں کیا, کہ پاکستانی فلمیں پاکستان کی انویسٹمنٹ سے بنی ہیں, اور یہ جو پیسہ ہے یہ پاکستان میں رہے گا. اس سے نئی انویسٹمنٹس ہوں گی, اور یہ جو 5-10% کی کمیشن پہ فلم ہوتی ہے, یہ سارا فارن ایکسچینج کی صورت میں باہر جاتا ہے. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ جب اس وقت ہم اتنے بڑے کرائسس سے گزر رہے ہیں, کبھی IMF کے پاس جاتے ہیں, کبھی ادھر جاتے ہیں, اور کبھی ریسٹرکشن لگا دیتے ہیں امپورٹس کے اوپر, تو یہ بھی تو ایک ایسی چیز ہے کہ اس کو دیکھا جائے کہ فارن ایکسچینج کی جو ریمیٹنسز ہے اس کو امپورٹنس ہیں, یا جو انڈینس ملک میں پیدا ہو رہا ہے اس میں ہے. بہت شکریہ سر. اگر کسی اور صاحب نے کوئی بات کرنی ہو تو کر لیں. کوشچن آنسر اگر پریس کرنا چاہتے ہیں. جی سوال. بدر ہم سوال لے رہے ہیں. ہلو, آپ کی آواز نہیں آ رہی. مائک دو بھائی. مائک اختر صاحب کو مائک دو. حالانکہ ان کی آواز ویسے ہی ماشاءاللہ اختر علی اختر کی آواز جو ہے نا. سر ایک تو یہ بہت خوشی ہو رہی کہ آپ سب لوگ ایک پیج پر آ گئے ہیں اور ایک بات کر رہے ہیں, لیکن دکھ یہ ہے کہ سینما کی کوئی نمائندگی نہیں ہے. تو آپ لوگوں کی اسٹوری سب یک طرفہ لگ رہی ہے. سینما مانکال سے میری بات ہوئی ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ سب سال میں ایک فلم بناتے ہیں, پورے سال ہمیں سینما چلانا ہوتا ہے, ہمارا لاکھوں کا خرچہ ہر مہینے کا, وہ ہم کیسے پورا کریں؟ تو ہم انگلش فلموں سے کرتے ہیں. اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ سر ایک فلم کہاں بنتی ہے؟ لائن سے ابھی 20-22 فلمیں تیار پڑی ہوئی ہیں, اور اگلے سال کی انشاءاللہ یہ اگر ہمیں بزنس دیں گی فلم تو یہ 4 پروڈیوسر آپ کو اگلے سال بھی نظر آئیں گے. اور اس وقت 15-18-20 فلمیں تیار پڑی ہوئی ہیں جو لگنی ہیں. اور اختر صاحب بند کرنے کا تھوڑی کہہ رہے ہیں. اختر صاحب پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں, جیسے میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ ان کی ایڈوانس بکنگ ہو چکی ہے, یہ کما چکے ہیں اپنا 50%. یہ اور کمائیں گے, یہ فلم ختم نہیں ہوگی, فورن فلم دیکھیں گے لوگ, جائیں گے بھی. ہم نے صرف 1 ہفتے کا ہم نے ان سے ریلیف مانگا تھا, 1 ہفتہ دیتے ہیں. تو بزنس پہ کوئی فرق نہیں کیا پڑے گا. اس میں کیا غلط ہے؟ یہ پاکستان دنیا میں ایسا ہوتا ہے کہ آپ اپنے ملک کی چیز پہلے دکھاتے ہیں, پھر آپ فورن کانٹینٹ دکھاتے ہیں. اگر آپ بھارت کی بات کرتے ہیں, وہ تو فورن فلم لگا نہیں سکتے جب تک ان کا آفس وہاں نہیں ہوگا. تو آپ ان کی ذرا اگر تھوڑی سی ہم ایگزامپل یہی لیتے ہیں نا, دوسرے ملکوں سے لیتے ہیں نا, اور کیا کر رہے ہیں. ان کی پہلے فلم لگے گی, پھر وہ جا کے فورن فلم لگائیں گے. اور وہ جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ جب تک ان کا آفس وہاں نہیں کھلے گا وہ تو فلم بھی نہیں لگ سکتی. اور ہماری شوز بھی تو بک رہے ہیں, ہمارے شوز ہاؤس فل جا رہے ہیں, تو اس سے بھی تو آ رہی ہے نا. ایک سیکنڈ پلیز, مجھے اختر صاحب کی بات کا بھی کوئی جواب دینا ہے. آپ کہہ رہے تھے کہ سینما کی نمائندگی نہیں ہے, تو آپ نے تو بڑی اچھی نمائندگی کر دی. آپ نے وہی باتیں کی جو سینما والے کرنا چاہ رہے تھے. تو معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے اچھی خاصی بریفنگ لی ہے. بہرحال یہ ویسے میں ایک سیکنڈ میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ ہم نے سینما انڈسٹری اور فلم انڈسٹری ساتھ ساتھ چلتے ہیں. ہم پروڈکٹس دیتے ہیں, وہ سینما چلاتے ہیں. اگر پاکستانی فلم پروڈکٹس نہیں بنیں گی اور وہ صرف انگلش سینما پہ چلائیں گے تو ان کا بھی گزارا نہیں ہوگا, کیونکہ یہ آڈینس یا کنزیومر جو ہیں وہ ہر آدمی انگلش فلم دیکھنے والا نہیں ہوتا. اور جو میرے سب دوستوں نے کہا ہے کہ فلم انڈسٹری پاکستان پروڈیوسر ایسوسیشن بھی, میں بھی اسی مقام پہ جو بیٹھا ہوں, ہم پاکستان فلم انڈسٹری کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن سینما کے اگینسٹ بالکل نہیں ہے. ہم ان سے یہی کہا ہے نا کہ 6 دن, جاوید شیخ صاحب نے بھی یہ کہا ہے نا, تمام لوگوں نے کہا کہ 6 دن دے دو. آپ کی تو ایڈوانس بکنگ جب نہیں شروع ہوا تھا تو 15 دن پہلے 6 کروڑ آپ کے پاس آ گیا تھا, یہ ریکارڈ میں ہے. تو آپ کا تو کمائی کہیں نہیں جانی. لیکن ان لوگوں نے
जिन्होंने पैसे जोड़ जोड़ के काम किया है, इनको तो होना चाहिए। चले जी, नेक्स्ट क्वेश्चन। मेरा नाम एसएम शाकिर है, मेट्रो लाइव न्यूज़पेपर एंड मैगजीन से मेरा ताल्लुक़ है। जिस तरह आपने अभी जिक्र किया जावेद शेख साहब ने कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को एक्शन लेना चाहिए, तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के साथ तो अब्दुल अलीम खान जैसे लोग हैं जिनके सिनेमाज हैं लाहौर में, अमजद रशीद साहब ये बेहतर जानते हैं, और उस तरह के कई लोग ऐसे हैं जिनके सिनेमाज हैं और जिनकी वजह से ये अंग्रेज़ी फिल्म आई है, शायद आप लोगों को पता हो। वरना सेंसर बोर्ड ने, तीनों सेंसर बोर्ड ने कोशिश ये की थी कि ये डिले हो जाए, लेकिन जब गवर्नमेंट में ऐसे लोग बैठे होंगे तो वो फिल्म किस तरह से रिलीज़ की जा सकेगी, आप लोगों को टाइम दिया जाएगा। दूसरा ये कि जी इस तरह के 10 साल से मैं देख रहा हूं कि इस तरह से सारी चीज़ें आप लोग जमा ज़रूर होते हैं, आते हैं, और हम भी आपको फेवर करते हैं, ये यासिर साहब भी जानते हैं, वजाद साहब भी जानते हैं कि हम जितना सपोर्ट आपको करते हैं आइंदा भी करते रहेंगे। लेकिन कभी भी हमने ये नहीं देखा कि मुस्तकिल मिजाजी के साथ आप लोगों ने कोई एजिटेशन किया हो। आप लोगों की सूरत हाल इस वक्त इमरान खान जैसी है कि हमें क्यों निकाला। आप कोशिश ये करें कि जी बड़ा कोई एजिटेशन करें और हम भी साथ होंगे, हम हमेशा आपके साथ थे और साथ रहेंगे। थोड़ा सा इस बारे में बताएं कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान क्या और कैसे करेगी आप। देखिए, पहली बात तो दिस इज़ अ नॉन पॉलिटिकल फोरम, हम लोग यहाँ पे आर्टिस्ट हैं, बिजनेसमैन हैं, तो जो बाकी आप वरना एक घंटा बोल सकते हैं, क्यों नहीं, ये हमारा सिनेमाज उन्हीं लोग बोलेंगे नहीं सर। देखिए, वो हमारा एजेंडा किसी सिनेमा या किसी इंडस्ट्री के खिलाफ नहीं है, जैसे बड़ी क्लियरली हम अपना केस लेके आए, हमने फिल्में बनाई हैं, हमने रिलीज़ की हैं, हम उनके आगे गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। गवर्नमेंट को हमने पहले से इन्फॉर्म किया था, कानून मौजूद है, हम तो सिर्फ ये कह रहे हैं ना सर, लॉ को फॉलो कर लें। आज 4 बजे इस्लामाबाद ने सर्टिफिकेट दिया है, कल पूरे पंजाब कराची में चलिए सर, लॉ तो फॉलो होना चाहिए, चाहे कुछ भी हो। तो लॉ फॉलो कराना किसकी जिम्मेदारी है? गवर्नमेंट की है ना सर, ठीक है। गवर्नमेंट सरबराह होती है सारी इंडस्ट्रीज़ की, हम भी एक इंडस्ट्री हैं। सो वी डोंट वांट टू यूज़ दिस फोरम फॉर एनी पॉलिटिकल दिस थिंग। एजिटेशन हमने पहले का मकसद नहीं है। फिल्में नहीं बनेंगी, सिनेमा नहीं चलेंगे, सिनेमा नहीं चलेंगे, फिल्में नहीं बनेंगी, ठीक है। तो वी हैव टू वर्क इट आउट। हमने ये नहीं कहा कि फिल्म बैन कर दें, हमने ये नहीं कहा कि फॉरेन फिल्में नहीं आनी चाहिए। हम सिर्फ ये कह रहे हैं पाकिस्तानी फिल्में चल रही हैं, परफॉर्म कर रही हैं, कमा के दे रही हैं। बड़ा शेयर होल्डर आप जानते हैं इसके अंदर सिनेमा ओनर है, 55% से ज़्यादा का ओनर सिनेमा ओनर है, ठीक है। तो वो ये रेवेन्यू भी उसी को जा रहा है, ठीक है सर। ईद का वक्त है, ईद की फिल्में हैं ये, शायद 2 हफ्ते बाद उस तरह के परफॉर्मेंस ना दें, लेकिन डॉक्टर स्ट्रेंज तो यकीन माने 3 हफ्ते बाद भी आएगी, इतना ही बिजनेस करेंगी, आप लोग जानते हैं बात। अक्टूबर में आएगी तो भी इतना बिजनेस करेगी, जुलाई में आएगी तो भी इतना बिजनेस करेगी, उसको ईद से फर्क नहीं पड़ता सर। सर 6 करोड़ की बुकिंग करके बैठे हुए, कैसे शायद में नहीं हो सकता? 15 अप्रैल से बुकिंग चल रही है सर। 15 दिन पहले उनकी बुकिंग खुली जाती है, हमारी 4 दिन पहले खुली जाती है सर। 15 अप्रैल से बुकिंग ऑन है, ये डेटा रिकॉर्ड पर है, बिजनेस आपके सामने है। ये कैसे ख्याल आ सकता है कि शायद ना चले? कैसे आ सकता है सर? मेरे घर में पैसे आ रहे हैं, शक की गुंजाइश कैसे रहेगी? मुझे तो आपका पॉइंट नहीं समझ आया। अच्छा वजाद भाई, सबसे अहम बात तो ये है कि आपके 2 पाकिस्तानी फिल्मों के जो मीडिया पार्टनर हैं उन्होंने ही सिनेमा ऑनर्स की नुमाइंदगी कर ली है। थोड़ा सा जोर से बोलिएगा। मैंने कहा 2 आपकी पाकिस्तानी फिल्मों का जो मीडिया पार्टनर है वो सिनेमा मालिकान के मौक़िफ़ के साथ खड़ा हो गया है। तो सबसे बड़ा अलमिया तो एक तो हमारी सोसाइटी का ये है। दूसरा मैं शेख साहब से पूछूंगा, ये 12-15 सालों से ये पाकिस्तानी फिल्मों के शोज़ का मसला चल रहा है और आप प्रोड्यूसर एसोसिएशन के चेयरमैन भी हैं और 2-4 मरतबा आप मुंतखब हुए हैं। तो आपने ये जो अभी बदर ने जिक्र किया मोशन पिक्चर एक्ट का, खुल के बोलिए, आपकी आवाज़ आहिस्ता थोड़ा नज़दीक करना। हाँ यस, हेलो, हाँ बिल्कुल ठीक है। ये जो आपने मोशन पिक्चर एक्ट का हवाला दिया बदर ने कि सिनेमाज को एक लिमिटेड शोज़ फॉरेन कंटेंट का चलाने की इजाज़त है, तो आप लोग कभी ये 10-12 सालों में ऐसी कई प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हमने अटेंड की हैं,
कोर्ट का रास्ता क्यों नहीं इख्तियार किया कि आप ने सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं गए, हाई कोर्ट क्यों नहीं गए, अदालत का दरवाज़ा क्यों नहीं खटखटाया, ताकि ये मसला एक ही दफ़ा हल हो जाता। अगर ये 2 दिन पहले आप लोग चले जाते और स्टे ले लेते इस बात पे, यार पता ही नहीं था ना कि वो फिल्म लगा रहे हैं इस तरह। सर ये डिसाइडेड था कि एक हफ्ते के बाद लगेगी। आपकी मीटिंग हो चुकी थी 6 दिन पहले। जी उन्होंने एश्योरेंस हमें वादा दिया गया था, उन्होंने एश्योरेंस बात करने दो बदर को, ये नहीं होंगी, उन्होंने एश्योरेंस दी थी। पहले हम देखें, पहले इंसान सही तरीके से जाता है ना। मुझे उन्होंने मुझसे जी मुझे जवाब दें। बात यह है कि जैसे कि बदर साहब ने बड़ा कह दिया कि हम किसी किस्म का कोई पॉलिटिकल इशू लेके नहीं आ रहे। दूसरा मैं आपको बताऊं, मुझे 58 इयर्स हो गए कारोबार करते हुए। हमारी हमेशा कोशिश रही है कि कोर्ट शोर्ट में ना जाएं। हमारी एक बरादरी है, हमारे पास भी छोटे मोटे सिनेमाज होते हैं, हम कभी नहीं झगड़ा करने की कोशिश करते कि भी कोर्ट में जाएं, स्टे ऑर्डर लें। ये तो एक लास्ट रिजॉर्ट होता है, और ये इसलिए इस्तेमाल नहीं किया गया कि जब हमारी टीम को सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन ने एश्योरेंस दे दी, उसके बाद उस पर अगर हम डाउट करते तो फिर तो ये कुछ ज्यादती हो जाती ना हमारी तरफ से। हमने कहा ठीक है, और इतनी मुख्तसर बात, मैंने तो उनको 2 वीक के लिए फ़ोन किया था, ये 6 दिन मान के आ गए, 7 दिन मान के आ गए। चलो प्रैक्टिकल है। तो कहने का मकसद ये है कि अब रास्ते सब खुल जाएंगे। अगर उनके वादा के बावजूद उन्होंने उसको किसी प्रेशर पे, हमने किसी बंदे का नाम ही नहीं लेते कि किसका प्रेशर है, हम सिर्फ ये कहते हैं, जैसे जवेद साहब ने कहा है, इसको प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब हैं, हम प्राइम मिनिस्टर को अपील करते हैं, इज द चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री, वो इसको इंटरवीन करें। और मुझे उम्मीद है कि जो आप लोगों की तावन से जब ये बात वहाँ तक पहुँचेगी तो कुछ ना कुछ इसका सद्भाव हो जाएगा, और हम पेशेंस से और दूसरे तरीके से भी इसका प्रोजेक्ट को देखते हैं कि इसका क्या होता है। इसको इस तरह नहीं छोड़ देंगे कि अब तो हो गया जो हो गया। शुक्रिया। दूसरा सर एक और इशू ये है कि जैसे आपकी प्रोड्यूसर एसोसिएशन फ़ाल है, इसी तरह डिस्ट्रीब्यूटर, ये जो मैटर हम डिस्कस कर रहे हैं ये बेसिकली प्रोड्यूसर्स का तो है ही नहीं, ये डिस्ट्रीब्यूटर एसोसिएशन का है। सतीश साहब यहाँ मौजूद नहीं है, बदर तो चुके हैं, वो नुमाइंदगी कर रहे हैं। दूसरे आप भी डिस्ट्रीब्यूटर्स भी हैं, प्रोड्यूसर भी हैं, तो डिस्ट्रीब्यूटर्स एसोसिएशन क्यों फ़ाल नहीं है, क्यों वो इस पर एक्शन नहीं लेती? ये बेसिकली मैटर उन्हीं का है। ये आप कैसे कह सकते हैं प्रोड्यूसर्स का इशू नहीं है? ये नहीं सर, ये जो मैटर है सिनेमाज से जो रिलेटेड मैटर है वो डिस्ट्रीब्यूटर्स का है ना, कि डिस्ट्रीब्यूटर्स लिंक है ना ये। नहीं, डिस्ट्रीब्यूटर्स बाइकाट कर सकते हैं सिनेमाज को, उनके साथ बैठ के बाकी चीज़ों में बात करें। अब आपकी फिल्में ये देखें, अब आप इस इशू पे जाएंगे, हम प्रेशर बिल्टअप करेंगे, 4 दिन बाद अगर वो फिल्म रुक भी जाती है, जो कि नहीं रुकेगी, मुझे नहीं लगता कि इतने अच्छे हालात हैं कि तो वो ऐसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा। लेकिन 4 दिन बाद अगर ऐसा कुछ हो भी जाता है तो आपकी फिल्मों का बिजनेस बर्बाद हो चुका होगा उस वक्त तक, तो वो उसका कैसे मतलब वो सद्भाव होगा? देखिए, सारे डिस्ट्रीब्यूटर बैठे हैं आपके सामने यहाँ पर, अमजद साहब, सतीश साहब, हम टीवी, ARY की रिप्रेजेंटेशन भी है। यही लोग पाकिस्तानी फिल्में करते हैं ना, आज हम इनके साथ ही बैठे हैं। मैंने तो फिल्म नहीं प्रोड्यूस की, इन्होंने प्रोड्यूस की है, तो हम इनके साथ बैठे हुए हैं यहाँ पे, कोई छुपे से पर्दा तो नहीं है। दूसरी बात, डिस्ट्रीब्यूटर एसोसिएशन फाल इसलिए नहीं है क्योंकि नंबर ऑफ डिस्ट्रीब्यूटर नहीं है। एज़ पर द जो रजिस्ट्रेशन होती है उसमें मोर देन 100 मेंबर्स चाहिए। आपको पता है 4 डिस्ट्रीब्यूटर हैं पूरे पाकिस्तान, तो दैट इज़ वाई एसोसिएशन बन नहीं सकती। पहले जो पुरानी है वो गैर फाल है, नई इसलिए नहीं बन सकती कि इनफ मेंबर्स नहीं है। प्रोड्यूसर्स अल्हम्दुलिल्लाह मोर देन 200 हैं, इसलिए प्रोड्यूसर एसोसिएशन फाल है, और इस वक्त यही रजिस्टर्ड बॉडी है और यही रिप्रेजेंटेटिव बॉडी है। तो दैट इज़ वाई हम भी उसी की तायद करते हैं। आपको पता है डिस्ट्रीब्यूटर और प्रोड्यूसर का पेट जुड़ा हुआ है, तो वो जो रेवेन्यू आएगा उसी का कमीशन लेगा। तो दैट इज़ वाई ऑल ऑफ अस आर हियर। सतीश साहब को भी जाना था, बट सिम्बॉलिकली ही वाज हियर एंड वी आर विद द प्रोड्यूसर्स। तो और दूसरी जो आप बात करेंगे कैसे काम चलेगा, भाई इसीलिए तो आपके पास आए, इसीलिए तो अपील कर रहे हैं। हमें परसों तक तो एश्योरेंस थी, ये तो रातों रात सब कुछ पलट गया। तो सर जब तकलीफ होगी तभी चोर करेंगे ना। जैसे अमजद साहब ने बताया, हम प्री एम्प्ट करते हुए थ्रू प्रॉपर चैनल सारे लेटर्स इनके पास मौजूद हैं, आपको देंगे भी, लिखते रहें, बताते रहें कि सर ये क्रैश होने वाला है, ये होने वाला है, हमें एश्योरेंस मिलती रही है, फिक्र नहीं करें, ठीक हो जाएगा, नहीं होगा। साहब मेरी भी थोड़ी आगे कीजिए कि अगर सेंट्रल बोर्ड इजाज़त नहीं देता है तो क्या सिंध और पंजाब बोर्ड सेंसर वो फिल्म लगा सकता है? तो देखें,
अस्सलाम वालेकुम। शुक्रिया शुक्रिया अख्तर भाई, अस्सलाम शुक्रिया। हमें अंदाज़ा है आप लोग हमारे साथ हैं। जी जी। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शेख लियाकत अली है। आई एम फ्रीलांसर शोबिज़ राइटर एंड द मेंबर आर्ट काउंसिल ऑफ पाकिस्तान कराची। मोहतरम शेख अमजद रशीद साहब, पहला सवाल आपसे ये है कि सैयद नूर साहब की फिल्म तेरे बाजरे की राखी आपके ताउन से रिलीज़ हो रही थी कराची में। कल हैदराबाद के बम्बिनो सिनेमा में उसका एक शो हुआ है रात के 12 बजे, और हमारे शहर कराची से हमारे 4 मोअज़्ज़िज़ दोस्त वो फिल्म देखने गए थे, जिसमें एस एम शाकिर साहब भी शामिल हैं। और जो मुझे फीडबैक मिली वो ये थी कि 4 अफराद ये कराची के थे और बम्बिनो में 5 अफराद और बैठे हुए थे। अच्छा, कल शबिस्तान सिनेमा लाहौर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की फैयाद खान साहब जो प्रोड्यूसर हैं और सैयद नूर साहब और दीगर अफराद ने, तो वहाँ एक एलिगेशन लगाया गया कि खुफिया हाथ है, माफिया है, जो तकसीम कार हैं, कुछ लोग हैं जो तेरे बाजरी दी राखी को कराची में रिलीज़ नहीं करना चाहते। इस पर कहाँ तक सदाकत है, आप ही क्लियर कर सकते हैं। जी बहुत शुक्रिया। मैं उस फिल्म का डिस्ट्रीब्यूटर हूँ, लेकिन हमें लिमिटेशन होती है कि जब से पाकिस्तान बना है और पाकिस्तानी पंजाबी फिल्में बनती रही हैं, तो अक्सर फिल्में जो, और हमने भी बहुत की हैं, पहले कमाल टॉकीज में, फिर मेरे वालिद साहब बनाते, तो उस फिल्मों में भी ये कभी बहुत कम हुआ है कि साइमल्टेनियसली कोई फिल्म को टाइम मिल जाए पंजाबी फिल्म को कि पंजाब में लगे और कराची में लगे। हमेशा ये होता था, हमारा प्रैक्टिकल तरीका ये होता था कि 4 वीक के बाद जब हमारे प्रिंट्स फारग हो जाते, उनको प्रिंट होते थे, बड़े एक्सपेंसिव होते थे, फिर हम कराची की बारी करते थे। तो इस वक्त ये वाकई जो सफदर मलिक साहब हैं, प्रोड्यूसर हैं, उन्होंने बड़ी मेहनत की है, बड़े पैसे लगाए हैं फिल्म के ऊपर। और लेकिन ये कराची में सिनेमा गोयर्स को आप ज़बरदस्ती नहीं ले जा सकते ना। ये हमने उनको ऑफ द रिकॉर्ड मशवरा भी दिया था कि ये ईद की फिल्म मत लगाएं, आप इसको ओपन फिल्म लगाने दें ताकि हमें मिल जाए। अब जब ये उर्दू फिल्में, अच्छी फिल्में, अच्छी कास्ट की फिल्में कराची वालों को या सिंध वालों को, हैदराबाद को, तो उनकी प्रायोरिटी कम हो जाती है। हालांकि फिल्म की रिपोर्ट बहुत अच्छी है, फिल्म बहुत अच्छी है, और हम इसको कवर कर रहे हैं कि ऑस्ट्रेलिया में, कनाडा में, अमेरिका में, यूके में इसको रिलीज़ करके उसको कोई कंपनसेशन करें। बहुत शुक्रिया। थैंक यू। हेलो शेख साहब, आसिफ शर्मीला, विनस चैनल, HD सैटेलाइट चैनल। ये सामने बैठा हूँ बिल्कुल। जी जी शेख साहब, आपका जो भी मामलात हैं, जो भी मसाइल हैं, वो अपनी जगह हैं, लेकिन मैं आपसे सिर्फ ये पूछना चाहता हूँ कि ऐसा पाकिस्तानी फिल्मों के साथ कब तक होता रहेगा। एक दौर था जब तमाम सर्किट में हमारी फिल्में बैक वक्त रिलीज़ होती थी, ईद या बकरीद या कोई भी नेशनल डे आता था, जैसे 14 अगस्त है या दूसरे डे, उसमें फिल्में बनती थी और रिलीज़ होती थी। लेकिन उसके बाद रफ्ता रफ्ता दीगर जो ममालिक की फिल्में हैं, दूसरे मुल्कों की फिल्मों हैं, उन्होंने हमारे सिनेमास पे कब्जा कर लिया है। अब हमारे यहाँ सिनेमा इतने हैं नहीं कि जिन पे फिल्म रिलीज़ की जाए, और फिर ये एक पॉलिसी के तहत जो नज़र आ रहा है आपकी बातों से कि किसी पॉलिसी के तहत हमारी कल्चर को, हमारी सकाफ़त को, हमारी तहज़ीब को और हमारी जो फिल्में हैं, जो उर्दू ज़बान की फिल्में हैं, उनको डैमेज करने की कोई कोशिश की जा रही है। और इस वक्त जितने भी यासिर बैठे, निदा बैठी हैं, आप हैं और भी दीगर हैं, ये कराची से ताल्लुक़ रखने वाले। एक दौर था, आपको याद है कि कराची फिल्म इंडस्ट्री का गढ़ था, यहीं से फिल्म इंडस्ट्री का आगाज़ हुआ, फिर लाहौर चला गया, लाहौर से फिर वो जो गुज्जर फिल्में बनने लगी, उससे तबाही आ गई। तो इस वक्त हम जो हुकूमत है या इससे गुज़िश्ता जो हुकूमतें गुजरी हैं, आप लोगों ने एक यूनिटी बन के, एक प्लेटफॉर्म पे आके इस तरफ तवज्जो क्यों नहीं दी। और इस वक्त भी हमें नज़र आ रहा है कि इस वक्त इतना बड़ा सानिया हो रहा है, करोड़ों रुपया लगा हुआ है, करोड़ों रुपया लगा हुआ है, और वो सवाल कर ले, सवाल क्या है? सवाल सिर्फ ये है कि आगे आपका क्या प्लेटफॉर्म है, इसी तरह से होता रहेगा या इसी तरह, या आप कोई एक प्लेटफॉर्म पे आएंगे आगे के लिए कुछ अच्छा करने के लिए फिल्म इंडस्ट्री के लिए? ये था मैंने बोला जी भूल गए, इतना लंबा बोला, भूल गए। नहीं, कोई ऐसी बात नहीं। बात तो ये है भाई, बात ये है कि ऐसा
کوئی چکر نہیں ہے کہ بھائی ایک سازش کے تحت وہ اس کو، بٹ اتنا ضرور ہے کہ لوگ اپنا اپنا مفاد دیکھتے ہیں کہ یار میں فلم عید پہ لگا دوں گا، عدنان صدیقی کو پیسے ملے نہ ملے مجھے مل جائیں پیسے. ایکچولی یہ چکر ہے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. بٹ اس وقت ہماری انڈسٹری جو تھی وہ بڑی متحد تھی. اور میں آپ کو بتاؤں پچھلی جتنے حکومتیں گزری ہیں 40-50 سال میں، اور امجد صاحب اس کے گواہ ہیں، کس کس منسٹر کے ساتھ، کس کس چیف منسٹر، پرائم منسٹر کے ساتھ میٹنگیں نہیں کی ہیں، مگر اس کا کوئی حاصل نہیں ہے. تو لہذا ہم نے تو اپنی پوری کوششیں کی ہیں، سب نے پوری کوشش کی ہے.